बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे, सुप्रीम कोर्ट ने ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक की जमानत का तफसीली फैसला जारी कर दिया है। अदालत ने करार दिया कि नैब ने इस मुकदमे में कानून की खुलेआम खिलाफ वर्जी की है। बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे अब्दुल कयूम सिद्दीकी से। अब्दुल कयूम, क्या अहम बातें सामने आई हैं इस तफसीली फैसले में? जी हाँ, ये ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक की जमानत जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 2 रुकनी बेंच ने 17 मार्च 2020 को ली थी और ये जस्टिस मकबूल बाकर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच था। आज जो है वो एक तफसीली फैसला जमानत के हवाले से और नैब के इकदाम के हवाले से, जो कि पैरागॉन सिटी के हवाले से रेफरेंस जो था, उस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपनी तफसीली जजमेंट जो है वो रिलीज की है और ये तकरीबन 87 पेजेस का तफसीली फैसला है जो कि जस्टिस मकबूल बाकर उन्होंने लिखा है। आपको याद होगा कि इस्लामाबाद मुस्लिम लीग नून के रहनुमा ख्वाजा साद रफीक और सलमान रफीक जो है उनको पैरागॉन सिटी का जो रेफरेंस है नैब ने उसमें गिरफ्तार करके रखा था। 2018 के बाद से तफ्तीश शुरू हुई और उनको फिर एक तवील अरसे तक कैद में रखा गया था और ये मुकदमा चलते चलते सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आ गया। जैसे इस मकबूल बाकिर ने जो है वो अपने इस फैसले में बहुत सारे अहम इश्यूज और नैब के कानून और नैब के हवाले से जो इंटरनेशनल तासुर है उस हवाले से अदालत ने अपने इस फैसले में बहुत अहम बातें जो हैं वो लिखी हैं और जस्टिस मकबूल बाकर ने फैसले के आखिर में हबीब जालिब का शेर जो है उसका भी हवाला दिया कि जुल्म रहे और अमन भी हो, क्या मुमकिन है तुम ही कहो। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अपने इस फैसले के अंदर ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो उसने ये तमाम जो है वो जमानत के जो क्वेश्चन है उसको देखा है और अदालत ने ये करार दिया कि जहां तक किसी मुल्जिम को जमानत देने का कानूनी सवाल है, ये बात जहन में रहना चाहिए कि जमानत का मकसद मुल्जिम की ट्रायल में हाजिरी को यकीनी बनाना है। फैसले जो के मुताबिक मकसद जो है वो सजा देना या जेल भेजना या किसी को आज़ादी से महरूम करना नहीं है। अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि तमाम महज़ब माशरों में मुजरिम करार देने के बाद ही सजा शुरू होती है। जब तक ट्रायल के बाद सजा ना सुना दी जाए मुल्जिम बेगुनाह मुतसव्वर होता है। ट्रायल से पहले या ट्रायल के दौरान सजा अजियत का बायस है। अदालत ने अपने फैसले में लिखा है कि क़याम पाकिस्तान के 72 साल और आईन पाकिस्तान बनने के 47 साल गुजरने के बावजूद हम उन जमहूरी असूलों पर अमल दरामद नहीं कर रहे जो कि बानियाने पाकिस्तान ने एक जमहूरी सोसाइटी या मुआशरा और रियासत तश्कील देने के लिए बनाए थे। मुल्क में आइन के बरक्स पाकिस्तान के अवाम को उनके बुनियादी हकूक के मुनाफी जो है वो अमल किया जा रहा है। मुल्क में जब भी कानून की हुक्मरानी, आइन की बालादस्ती की कोशिश की गई, इसको पूरी कुव्वत से दबाने की कोशिश की गई। फैसले में यह भी कहा गया है कि मुल्क में मुसलसल गैर आइनी मुदाखलत की गई, गैर जमहूरी कुव्वतों की तरफ से ताकत की हवस, कब्जा का लालच, आइनी और जमहूरी असूलों की नफी बनता चला गया। फैसले में यह भी लिखा गया है कि मुकदमा जो है वो बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी, गैर कानूनी तौर पर आज़ादी तलब करने की एक अहम क्लासिक एग्जाम्पल है। यानी कि जो सलमान रफीक और ख्वाजा साद रफीक के खिलाफ नैब ने जिन हकायक की बुनियाद पर मुकदमा बनाया उस हवाले से अदालत दिख रही है कि ये जो है बुनियादी हकूक की खिलाफ वर्जी की एक क्लासिक एग्जाम्पल है जिसके जरिए से आज़ादी सलब की गई। फैसले में अदालत ने यह भी कहा है कि नैब ने इस मुकदमे में न सिर्फ ये कि कानून की खुलेआम खिलाफ वर्जी की बल्कि नैब ने इस मुकदमे में कानून की धज्जियां जो हैं वो बखेर के रख दी। अदालत ने अपने फैसले में यह भी लिखा है कि इख्तियारात की तकसीम के आईनी असूल की इंतहाई तौहीन जो है वो इस फैसले के इस मुकदमे में की गई है। नैब कानून को मुल्क में बेहतरी के बजाय मुखालफिन को बाजू मरोड़ने के लिए इस्तेमाल किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अपने नैब के जो ऑर्डिनेंस है उस हवाले से ये कह रही है कि नैब का कानून जो है वो एहतसाब एक्ट 1957 को खत्म करके 2002 में जनरल परवेज मुशर्रफ 99 में जनरल परवेज मुशर्रफ की हुकूमत में जो है वो इसको जारी किया गया और तब से अब तक जो है नैब वफादारी तब्दील कराने और सियासी मुखालफिन को सबक सिखाने और सियासी जमातों को तोड़ने के लिए इस्तेमाल किया गया है। अदालत ने अपने फैसले में यह भी लिखा है कि वैसी सूरत हाल भी रही और ये ऐसे कवानीन भी बनाए गए कि छोटे गिनी पिग्स जो है उन लोगों को मुंतखब करवाया जाए, उनकी नशोनुमा करके उन्हें अहम ओहदों पर बिठाया जाए और जिनके बदनुमा माजी और मुजरमाना रिकॉर्ड से उन्हें कौम पर मुख्तलिफ कवानीन के जरिए से मुसल्लत जो है वो किया गया। जबकि इस सारी सूरत हाल में जब मुल्क में जमहूरी कदरों और आइन की हुक्मरानी और
برداشت اور رواداری جو ہے اس کو ہوا میں اڑا دیا گیا، اور ایسے لوگ جنہوں نے ملک میں تباہی اور موت کا کھیل رچایا انہیں تحفظ فراہم کیا جاتا رہا، اور ایسے گنی پگس کو جو ہے وہ نہ صرف منتخب کروایا گیا بلکہ منتخب کروا کر انہیں ان کی نشوونما کی گئی اور ان کو اہم عہدے جو ہیں ان کے اوپر بھی بٹھایا گیا۔ عدالت نے اپنے اس فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ ملک کا کوئی بھی ادارہ اس ساری صورتحال کے باوجود اب کرپشن سے پاک نہیں ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ پاکستان لازوال قربانیوں سے حاصل کیا گیا۔ بانیان پاکستان کی سوچ واضح تھی کہ ایک آزاد ریاست بنائی جائے جہاں جمہوری اصولوں، آزادی، مساوات، برداشت اور سماجی انصاف ہو۔ ریاست اپنا اختیار ایک مقدس امانت کے طور پر منتخب نمائندوں کے ذریعے استعمال کرے اور کسی شخص کو گرفتار کرنے کے اختیار کو ظلم اور ہراساں کرنے کے آلے کے طور پر استعمال نہیں ہونا چاہیے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے اپنے فیصلے میں لکھا ہے کہ نیب آرڈیننس کا قانون جنرل پرویز مشرف کے دور میں احتساب ایکٹ 1997 کو ختم کر کے بنایا گیا۔ نیب آرڈیننس اپنے اجرا سے ہی انتہائی متنازع رہا۔ نیب آرڈیننس کا عام تاثر یہ ہے کہ یہ قانون سیاسی مخالفین کو انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، جبکہ نیب پر مسلسل الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ وہ سیاسی انجینئرنگ کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ نیب کے امتیازی رویے کے باعث اس کا اپنا امیج متاثر ہو رہا ہے اور اس کی غیر جانبداری پر بھی عوام کا اعتماد جو ہے وہ اٹھتا جا رہا ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ نیب سیاسی لائن کے دوسری طرف کھڑے ایسے افراد جن پر مالی کرپشن کے بڑے بڑے الزامات ہیں ان کے خلاف تو کوئی قدم نہیں اٹھاتا، جبکہ سیاسی لائن کے دوسری طرف کھڑے افراد کو نہ صرف گرفتار کیا جاتا ہے بلکہ مہینوں اور سالوں تک بغیر کسی قانونی وجہ اور ٹھوس ثبوتوں اور شواہد کے اذیت کا نشانہ بناتے ہوئے انہیں گرفتار رکھا جاتا ہے۔ عدالت نے اپنے فیصلے میں یہ بھی لکھا ہے کہ مالی کرپشن کے الزامات کے باوجود جو سیاسی تقسیم کے ایک طرف کھڑے افراد ہیں نیب انہیں کچھ نہیں کہتا، جبکہ دوسری طرف بغیر ٹھوس اور ثبوت مہینوں اور سالوں تک لوگوں کو گرفتار رکھا جاتا ہے۔ عدالت نے اپنے اس فیصلے میں یہ بھی کہا ہے کہ نیب قانون کہتا ہے کہ تفتیش جلد مکمل کی جائے اور 30 دن میں ریفرنس کا فیصلہ ہو، لیکن دوسری طرف نئے مقدمات میں مہینوں اور سالوں تک صرف تفتیش ہی جو ہے وہ مکمل نہیں کر پاتا اور نیب ریفرنس کے تحت مقدمات سالوں گزرنے کے باوجود فیصلہ نہیں ہوتے، اور اس کی وجہ سے نیب میں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ نہ صرف یہ کہ نیب کے اندر پیشہ ورانہ مہارت کی کمی کا فقدان ہے، بلکہ یہی وجہ ہے کہ نیب کے بنائے گئے ریفرنسز کے تحت سزائیں جو ہے وہ انتہائی ان کی شرح جو ہے وہ انتہائی حد تک کم ہے۔ سپریم کورٹ بہت شکریہ آپ کا عبدالقیوم صدیقی۔ سپریم کورٹ نے سعد رفیق اور سلمان رفیق کی ضمانت کا تفصیلی فیصلہ جاری کیا ہے، جس کی تفصیل عبدالقیوم صدیقی بتا رہے تھے۔ فاروق ستار گفتگو کر رہے ہیں۔ زندگی کے دیگر شعبوں میں جو متحرک لوگ ہیں ان کو اس قافلے میں شامل کر کے ہمیں صرف یہ عدلیہ کی آزادی کی تحریک نہیں چلانی، ہمیں عدلیہ کی آزادی، صحافت کی آزادی، ہمیں پاکستان کے ہر شہری کی عزت نفس کی آزادی کو بحال کرنے کی تحریک چلانی ہے۔ بھائی یہ جو کیمپ آپ نے لگایا یہ صرف عدلیہ اور صحافت نہیں، یہ جمہوریت کی مضبوطی اور استحکام کی بحالی کی تحریک ہے، یہ ریاست کی مضبوطی اور استحکام کی تحریک ہے۔ میں یہ ساری باتیں جمہوریت، ریاست اور آئین پاکستان سے کیوں جوڑ رہا ہوں بھائی؟ اس لیے کہ یہ سویلین جمہوری ادوار حکومت میں یہ تعریف طے ہے کہ صحافت ریاست کا چوتھا ستون ہے یا نہیں ہے؟ ایسا ہے ریاست؟ اور اگر صحافت میں پورے پاکستان میں نسل در نسل صحافتی اداروں کو بنتے اور قائم ہوتے اور اپنی سند رکھتے ہوئے آپ نے کسی خانوادے کو دیکھا تو وہ میر خلیل الرحمن صاحب کا خانوادہ ہے یا نہیں ہے؟ تحریک پاکستان ہو، قیام پاکستان ہو اور پھر پاکستان کی آزادی کے سفر کا آغاز ہو، اگر آپ کو کوئی صحافتی ادارہ نظر آتا ہے
جو اس وقت بھی ریاست کے ساتھ، آئین کے ساتھ اور جمہوریت کے ساتھ چلتا رہا، ان کی مضبوطی اور استحکام کے لیے کام کرتا رہا، تو آپ کو جنگ نیوز گروپ کا ادارہ ہی وہ ادارہ نظر آئے گا۔ ارے نکالنا ہے تو یہ نکالو کہ انہوں نے آرٹیکل 19 کی کیا خلاف ورزی کی۔ آؤ مرد کے بچے بنو، آؤ کھل کر سامنے آؤ کہ کہاں اسلام کی عظمت پر کمپرومائز کیا۔ آرٹیکل 19 اسلام کی عظمت پر کہاں کمپرومائز کیا؟ ملک کی یکجہتی، سلامتی اور دفاع پر کب سمجھوتا کیا؟ جنگ نے، جیو نے اور اس ادارے کی تمام پبلیکیشنز نے ایک سطر، ایک لفظ لا کے دکھاؤ۔ آؤ مقابلہ کرو اور یہ بھی ثابت کرو اور یہ بھی بتاؤ کہ اس میں اظہار رائے کی آزادی تمہارے خارجی تعلقات پر ان کے پبلیکیشنز، اخبارات، خبریں، اداروں نے کہاں خارجی تعلقات کی کراچی میں سینئر سیاستدان فاروق ستار میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف احتجاج سے خطاب کر رہے تھے۔ اس وقت قومی اسمبلی کے اجلاس میں وفاقی وزیر مراد سعید گفتگو کر رہے ہیں۔ عظمیٰ کی اوور ہوتی ہے، کہتے ہیں کہ کسی کے کہنے پہ نہیں، عوام فیصلہ کریں گے اور ملک کا وزیر اعظم بن جاتا ہے اسپیکر صاحب۔ یہ ہے سٹرگل، یہ ہے سیاسی جدوجہد۔ اسپیکر صاحب کسی سے انگلی سے پکڑ کے سیاست میں لے کے آیا، وزیر بنایا، فائنانس منسٹر، پھر اس کے بعد وزارت عظمیٰ کی کرسی دے دی، اور ابھی بھی چھوٹا بھائی جو ہے وہ اسی انتظار میں کہ کسی نے میرے ساتھ کمٹمنٹ کی تھی۔ اسپیکر صاحب یہ بات، دوسری بات کی۔ تیسری بات، اسپیکر صاحب جو پوائنٹس اٹھائے ہیں میں اس سے ہٹ کر بالکل نہیں جاؤں گا۔ میں اپنے دوستوں کو، اپنے کولیز کو یہ باور کراتا ہوں، لیکن اسی انداز سے بات سنو، اور جو آپ نے نعرہ لگایا تھا اس کا بھی میں آپ کو جواب دوں گا۔ اسپیکر صاحب پھر آتے ہیں کہ انہوں نے بات کی مختلف مافیاز کے اوپر، چیزوں کے اوپر۔ اسپیکر صاحب کیا برائی ہے اس میں کہ اگر کہیں پہ پاکستان کے اندر خامیاں، کوتاہیاں، اداروں کے اندر نقصانات، خسارے، یہ تمام چیزیں اسپیکر صاحب آپ کو نظر آتی ہے، اور اس کے اوپر آپ ایک انکوائری کراتے ہیں۔ سب سے پہلے اپوزیشن شوگر کا بڑا شور مچایا، شوگر مافیا کا ابھی بھی ذکر کیا، آٹے کے حوالے سے بڑا شور مچایا، اس کے حوالے سے پہلے بھی بات کی تھی۔ اسپیکر صاحب 3 نکات میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں کہ جب پرائم منسٹر عمران خان نے کہا کہ چینی ان کے دور میں 140 روپے تک چلی گئی تھی، اسپیکر صاحب ابھی تو 80-85 روپے کے اوپر بات ہو رہی تھی، اور یہاں پہ انکوائری کرانے کا حکم دیا۔ کیا 140 روپے تک جب پہنچی تھی آپ نے انکوائری کرائی؟ نہیں کرائی اسپیکر صاحب، اس لیے کہ آپ کے بھی خود شوگر ملتے، عمران خان کا کوئی شوگر مل نہیں ہے اسپیکر صاحب۔ پھر انہوں نے جب انکوائری کا حکم دیا اسپیکر صاحب، میں وہی بات کر رہا ہوں کہ جو سوال اٹھائے گئے میں اس سے ہٹ کر نہیں جاؤں گا۔ اسپیکر صاحب انکوائری کا حکم ہوا، یہی صاحب تھے، یہی لوگ تھے، انہوں نے کیا کہا کہ انکوائری نہیں ہوگی، انکوائری ہو گئی۔ پھر کہتے ہیں کہ رپورٹ نہیں آئے گی، رپورٹ آئے گی، آ گئی۔ پھر کہتے ہیں فورنسک نہیں ہوگا، فورنسک بھی ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ ایکشن نہیں لیا جائے گا، انکوائری شروع ہوئی۔ آج کل کہتے ہیں کہ قیمتیں نیچے نہیں آ رہی، وہ بھی آ جائے گی۔ تو اسپیکر صاحب یہ تو ہوا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے جو کابینہ کے اندر اسپیکر صاحب انہوں نے ذکر کیا کہ کل جو اثاثے ڈکلیئر کیے گئے اور شہریت کا ذکر کیا۔ اسپیکر صاحب پہلے تو میں اس ہاؤس کو بتاؤں، مجھ سے یہاں پہ سینئر پارلیمنٹیرین بھی ہے، مجھ سے زیادہ ایکسپیرینس بھی رکھتے ہیں۔ اسپیکر صاحب پاکستان کے اندر ایڈوائزر اور معاون خصوصی کے اوپر اساسی ڈکلیئر کرنے کا کوئی قانون موجود نہیں تھا، پہلے نہیں ہوا۔ یہ عمران خان کا 2011 میں جب اپنے پارٹی کے کور کمیٹی اور سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کو کہا کہ قوم کے سامنے اپنے اساسی رکھ کے، وہی عمران خان کا ویژن امپلیمنٹ ہوا کہ ملک کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایڈوائزر اور معاون خصوصی کے اساسی ڈکلیئر کیے گئے۔ اسپیکر صاحب دوسری بات انہوں نے بات کی کہ کوئی باہر سے آیا ہوا ہے۔ اسپیکر صاحب مجھے دکھ ان کا نہیں ہے کہ کوئی باہر سے آیا، سب کو پتا تھا کہ باہر تھا، وہاں پہ نیشنلٹی ہولڈر تھا، اور یہاں پہ پاکستان آ کے اب کام کرنا چاہتے ہیں۔ دکھ سب سے بڑا مجھے کیا ہے اسپیکر صاحب کہ یہ بندہ خود وزیر خارجہ،
खुद वहां पे पानी और बिजली का वजीर और इकामा रखा हुआ था, हफ्ते में 5 दिन नौकरी कर रहा था किसी और मुल्क के लिए। स्पीकर साहब कि मुल्क का वजीर खारजा होते हुए आप किसी और मुल्क का इकामा भी रख के 15-20 लाख रुपए आपको माहवार भी मिले, बड़े यहाँ पे गैरत की बात हो रही थी। अभी बड़ा यहाँ पे लेक्चर दिया जा रहा था। लेक्चर तब दे कि आपने उस वक्त खुद क्या किया था। इनका दूसरा जो वजीर था वो भी वहां पे इकामा होल्डर था, बल्कि बाकी तो छोड़े, इनका तो वजीर आजम भी इकामा होल्डर था। स्पीकर साहब यहां पे अभी बात कर रहे थे तो कि इनको इस चीज का है कि इमरान खान ने तो मुआविन खुसूसी और एडवाइजर के असासे और शहरियत डिक्लेयर कर दी। अब हमारा मुतालबा है कि आपकी तमाम पार्टी उहदेदारान भी नेशनलिटी और असासे डिक्लेयर कर दे। खौफ और दुख इस चीज का है स्पीकर साहब, और इस मुतालबे से स्पीकर साहब हम पीछे नहीं हटेंगे कि जो भी मुल्क के किसी बड़े ओहदे पे फाइज रहा या रह चुका है वो अपने असासे और नेशनलिटी कौम के सामने रखेगा। स्पीकर साहब उसके बाद एक और बात हुई कलभूषण के हवाले से। स्पीकर साहब इन्होंने सोशल मीडिया के ऊपर ट्रेंड भी चलाया था। क्या इन्होंने कौम को यह बताया कि उसमें है क्या? इंटरनेशनल कोर्ट में आपका केस लड़ा जा रहा था, उसमें क्या बात हुई है? लेजिस्लेशन के हवाले से क्या कुछ हुआ है? मुल्क की बेहतरी हुई कि नुकसान हुआ है? इसके ऊपर कोई डिबेट करते, कोई हमें दलील देते, कोई तजवीज देते। लेकिन स्पीकर साहब क्या तजवीज देते कि इंटरनेशनल कोर्ट में जो इंडिया की वकील ने वहां पे वीडियो और स्टेटमेंट पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल किया वो मेरा और आपका नहीं है, नवाज शरीफ का स्टेटमेंट इस्तेमाल किया। स्पीकर साहब यहां पे आके इस तरह बात करना। फिर आती है बात कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के ऊपर, जो कि पाकिस्तान के आला अदलिया जिसने आपके लीडर को सजा दी, नाअहल करार दिया, उसी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान को सादिक और अमीन डिक्लेयर कर दिया और उनके ऊपर अभी बात कर रहे थे। स्पीकर साहब जब बात कर रहे थे मैं जरा आपसे इनसे सवाल करता हूं, ये मौसूफ वो थे, ये इदारों के ऊपर कभी डिबेट नहीं चाहेंगे, प्राइवेटाइजेशन के ऊपर आज होना ही चाहिए था कि हमें आईना दिखाते, हमसे सवाल करते, हिकमत अमली के ऊपर बात करते, उसके ऊपर सवाल उठाते, फिर तजावीज सामने लेके आते कि मुल्क के इदारों को किस तरह बेहतर बनाया जा सकता है। स्पीकर साहब वो नहीं किया, बड़े दबंग अंदाज में गुफ्तगू कर रहे थे और एहतिसाब की बात कर रहे थे, ट्रांसपेरेंसी की बात कर रहे थे। स्पीकर साहब जब पनामा आया, दुनिया में पाकिस्तान की बदनामी हुई, करप्शन के केसेस सामने आए, असासे सामने आए, तो इन्होंने क्या कहा? मियां साहब फिक्र ना करो, कौम भूल जाएगी, मतलब मर्जी जितना लूटना है लूट लो, कौम को इसका परवाह ही नहीं है। स्पीकर साहब ये यहां पे गुफ्तगू कर रहे थे। मैं फिर से बताऊं कि प्राइवेटाइजेशन के ऊपर डिबेट हो रही थी। स्पीकर साहब 41 इदारे इनके दौर में प्राइवेटाइजेशन लिस्ट पे डाले गए, ये पार्लियामेंट लेके आए, इदारों का हाल ऐसा किया कि मैं ये कहते कि पुरानी बातें भूल जाओ। स्पीकर साहब भूलना नहीं है, क्योंकि हमें स्वीडन की इकॉनमी इनहेरिट नहीं किया हमने, हमें कोई यहाँ पे आपने इटली का और कनाडा का हेल्थ सिस्टम नहीं दिया। हम बात करेंगे कि कहां से हमने शुरू किया था। शुरू इससे किया था कौमी असम्बली के इजलास में मुराद सईद इजहार ख्याल कर रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के जज जस्टिस काजी फायज ईसा ने अपने खिलाफ दायर किए गए रेफरेंस पर जारी सुप्रीम कोर्ट के 19 जून के फैसले पर नजर सानी की दरखास्त दायर कर दी है। दरखास्त में इस्तदा की गई है कि सुप्रीम कोर्ट फैसले पर नजर सानी करके उबूरी हुक्म को खत्म करे। बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे जाहिद गिशकोरी से। जाहिद बताएगा मजीद क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है इस दरखास्त में? जी बिल्कुल ऐसा ही है। ना सिर्फ जस्टिस काजी फायज ईसा ने ये नजरसानी की दरखास्त फाइल की है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, बल्कि उसकी मिसेज ने भी, अहलिया ने भी दरखास्त फाइल कर दी है। दोनों ने इस फैसले पर नजरसानी की दरखास्त की है। काजी फायज ईसा ने मौक़िफ़ अपनाया है कि नजरसानी दरखास्त पर फैसले तक अदालती फैसले पर अमल दरामद को रोका जाए। अबूरी हुक्म से पहले हमारी ज़ेरे इल्तवा मुतफर्रिक दरखास्तों की समाअत के लिए मुकर्रर किया जाए। और उनकी मिसेज ने जो क्लासेस 11 और 4 हैं उस पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से इत्तदा की है कि उनको उनकी नजरसानी करे। ठीक, बहुत शुक्रिया आपका जाहिद गिशकोरी।
आगे बढ़ते हैं, आपको बताते हैं नेपरा टीम ने कराची में लोड शेडिंग पर रिपोर्ट अथॉरिटी को पेश कर दी है। ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट में कहा गया है कि के इलेक्ट्रिक ने लाइसेंस की खिलाफ वर्जी की। लाइसेंस के तहत के इलेक्ट्रिक सारिफीन को बिजली फराहमी की पाबंद है। बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे सैफुर रहमान से। सैफुर रहमान, क्या कहा गया है नेपरा की इस रिपोर्ट में के इलेक्ट्रिक की कारकर्दगी के हवाले से? जी बिल्कुल, नेपरा ज़राए के मुताबिक के इलेक्ट्रिक की इंक्वायरी करके आने वाली टीम ने आज जो अथॉरिटी है उसका इजलास हुआ चेयरमैन नेपरा की ज़ेर सदारत, और उसमें ये रिपोर्ट पेश की गई है। उसमें ये कहा गया है कि जो कि इलेक्ट्रिक की तरफ से जो इसका जो लाइसेंस है बिजली की जनरेशन, इसके साथ साथ उसकी डिस्ट्रीब्यूशन के हवाले से उस लाइसेंस की खिलाफ वर्जी की गई है। कराची में बहुत ज़्यादा लोड शेडिंग हुई है और जो पावर प्लांट्स को तेल फराहमी की जो बात की जाती है उसके जिम्मेदार जो हैं वो सार्फिन नहीं है। जो इनका लाइसेंस है उसके मुताबिक इन पर जिम्मेदारी आयद होती है कि उनको जो है मुसलसल बिजली की फराहमी यकीनी बनाए। तो अभी अथॉरिटी इस पर तफसीली जायजा लेने के बाद अपना जो है वो फैसला जारी करेगी। जी बहुत शुक्रिया सैफुर रहमान। दीगर खबरों में आपको बताएं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल के जनरल सेक्रेटरी मोहम्मद अली दुरानी ने कहा है कि पीपल्स पार्टी हमेशा APC का ड्रामा लगाकर फ़ायदा उठाकर अपोजिशन को अकेला छोड़ देती है। सिंध की सूबाई हुकूमत अपोजिशन के इत्तेहाद के रास्ते की सबसे अहम रुकावट है। पीपल्स पार्टी हुकूमत और अपोजिशन दोनों के मजे ले रही है और दो कश्तियों की सवार है। पीपल्स पार्टी अपोजिशन की शील्ड इस्तेमाल करके सूबे में मरकज से फायदे उठाती है। हकीकी अपोजिशन मुस्लिम लीग, JUIFA और दीगर जमातें हैं। कोरोना के बारे में आपको बताएंगे, मुल्क भर में कोरोना वायरस की यौमिया टेस्टिंग की सलाहियत 49% पर आ गई। मुल्क भर की लेबॉर्ट्रीज में यौमिया टेस्टिंग की सलाहियत 43,726 है। टेस्टिंग में 51% कमी से यौमिया टेस्टिंग 21,618 पर आ गई। बात करेंगे जियो न्यूज़ के नुमाइंदे खावर खान से। खावर, क्या आदाद शुमार सामने आए हैं? जी बिल्कुल जुनैद, मुल्क भर में कोरोना वायरस की टेस्टिंग है जो इसकी सलाहियत जो है वो 43,726 है, जो कि घटकर जो है 39% पर आ चुकी है। और यौमिया जो गुज़िश्ता रोज टेस्ट में वो 21,618 हुए हैं। इसी तरह मुल्क भर में जो 51 सरकारी लेबॉर्ट्रीज हैं उनकी यौमिया सलाहियत 23,276 है, जो कि 36% कमी के साथ 14,808 पे हो गई। और जो निजी लेबॉर्ट्रीज हैं मुल्क